बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बांग्लादेश के अंदर जो ताज़ा वाक़या पेश आया उसके मुतालिक बहुत से हज़रात ने मालूम किया कि वहाँ जो सही सूरत हाल पेश आई उसके बारे में किसी तरह से मालूम हो जाए, इसलिए कि मुख्तलिफ़ ख़बरें गर्दिश कर रही हैं, मुख्तलिफ़ बातें कही जा रही हैं, तो वहाँ की क्या सही सूरत हाल है। तो इस हवाले से ढाका के एक मौलाना है, मौलाना शहरयार महमूद साहब, तो उनकी गुफ्तगू आई है जो मुस्तनद है बिल्कुल। तो आप इसको समाअत करें। इस गुफ्तगू से आपको ये अंदाज़ा होगा कि वहाँ जो वाक़या पेश आया उसकी सही सूरत हाल क्या थी। तो इसको समाअत कर लें, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह मैं मज़ीद इस पर तफसीरा करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मौलाना शहरयार महमूद ढाका बांग्लादेश का रहने वाला हूँ। गुज़श्ता कल जो वाक़यात टुंगी इज्तिमा के मैदान में पेश आए उनकी हकीकत बयान करना चाहता हूँ। इस मैदान में होने वाले इज्तिमा जनवरी 31, 2025 और फरवरी 1-2 की तैयारियाँ चल रही थी। मैदान को हमवार करने और दीगर इंतज़ामात में एक मजमा काम कर रहा था। रात तकरीबन 3:30 बजे एक मजमा छुरी, चाकू, रॉड, हथियारों से लेस मैदान में घुसा। सर्दी की रातें हैं, इंतज़ामी और उमूरों में लगे हुए सारे लोग सो रहे थे। सोते हुए लोगों पर इस मजमा ने छुरी, चाकू, रॉड से हमला किया। इस मैदान में एक मदरसा चलता है, उसके असतिज़ा और तलबा पर भी हमला किया, जिसके नतीजे में 3 लोग शहीद हुए और तकरीबन 150 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए। ये हमलावर सादियानी थे, यानी साद साहब की इताअत करने वाले थे और सादियानी नारे लगा रहे थे और साद साहब की इमारत की नारे लगा रहे थे। शहीद होने वाले और ज़ख्मी होने वाले शुरई निज़ाम की साथी थे जो इज्तिमा की तैयारियां कर रहे थे। हमलावर सादियानी हमला की पूरी तैयार करके आए थे और शुरई निज़ाम की साथी सो रहे थे और बेखबरी में रात की अंधेरे में इस पर हमला हुआ था, जो एक साजिश के तहत मुनज़्ज़म हमला था। उलमाए बांग्लादेश ने हुकूमत से इसकी तहकीकात का मुतालबा किया है और मुजरिमों को सज़ा देने का मुतालबा किया है। इस वाक़या की तफसीलात से पता चलता है कि ये 2 ग्रुप की लड़ाई नहीं थी, बल्कि एक ग्रुप की साजिश थी और दूसरे ग्रुप पर बेखबरी में पीटे थे। मीडिया के बयानात से गलत फहमी हुआ और उसके उजाला के लिए मैं वीडियो अर्ज कर रहा हूँ। हमला इस कदर घिनौना था कि अक्सर के सर फटे थे। पूरी दरिंदगी के साथ हमला हुआ था जिस लोगों पर हुआ था, और हमला और एक मुनज़्ज़म साजिश के साथ हुआ था। हम जो लोग इज्तिमा के इंतज़ामी कामों पर शुरई निज़ाम की तरफ से काम कर रहे थे वही शहीद हुआ और वही ज़ख्मी हुआ जो बेखबरी के साथ सो रहे थे। मीडिया की रिपोर्टों में उसे 2 ग्रुप का लड़ाई बतलाया गया है, जो बिल्कुल गलत है। मज़ीद किसी वज़ाहत की ज़रूरत हो तो मुझसे राबिता कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर 008801979224403। अस्सलामु अलैकुम।
تو یہ ہے وہاں کی صحیح صورتحال۔ اس وقت سوشل میڈیا پر دارالعلوم دیوبند کے ایک معین مدرس ہیں حضرت مولانا حکیم الاسلام قاسمی صاحب حفظہ اللہ تعالی، ان کی ایک تحریر بھی مختصر اس سے ایک تحریر ہے، وہ گردش میں ہے، آپ میں سے بہت سے حضرات نے اس کو دیکھا ہوگا۔ اس کا عنوان ہے حضرت استاد مفتی سعید صاحب پالنپوری رحمہ اللہ کی پیشین گوئی۔ حضرت اقدس مفتی سعید احمد پالنپوری رحمہ اللہ نے جو باتیں فرمائی تھی کئی سال پہلے، اس کو مفتی صاحب نے یہاں پر ذکر فرما رکھا ہے حکیم الاسلام صاحب نے۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ آج سے تقریباً 5 سال پہلے بندہ حضرت الاستاذ مفتی سعید احمد پالنپوری رحمہ اللہ سابق شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند کی مجلس میں بیٹھا ہوا تھا۔ حضرت کی مجلس علمی باتیں، ادبی لطیفے، سلسلے مسائل کا مجموعہ ہوا کرتی تھی۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک عالم دین گجرات سے تشریف لائے۔ حضرت نے انہیں سامنے بٹھایا اور یہ فرمایا کہ یہ قیمتی عالم ہے، آگے جو گفتگو ہوئی وہ آب زر سے لکھنے اور بنگاہ بصیرت پڑھنے کے قابل ہے۔ گجراتی عالم نے کہا کہ حضرت آج سے 10 سال پہلے مجھے آپ سے دور حدیث شریف میں تلمذ کا موقع ملا تھا، میں آپ کا شاگرد بنا تھا، آپ سے میں نے حدیث پڑھی تھی۔ تو آپ نے دوران درس یہ فرمایا تھا کہ دیکھنا آج سے 10 سال بعد تبلیغ جماعت 2 گروپوں میں بڑھ جائے گی۔ تو انہوں نے کہا کہ آج حضرت میں گجرات سے یہی خبر لے کے آیا ہوں کہ آج 10 سال ہو گئے ہیں اور تبلیغ جماعت 2 گروپوں میں بڑھ گئی ہے۔ اور یہ مقولہ صادق آیا کہ قلندر ہرچ گوید دیدہ گوید۔ آگے حضرت الاستاذ حضرت مفتی سعید احمد پالنپوری رحمہ اللہ نے جو جواب دیا وہ بھی قابل ذکر ہے۔ حضرت نے فرمایا کہ آج ایک بات اور نوٹ کر لو کہ آج سے 10 سال بعد یہ غیر مقلد بریلویت سے بڑا خطرناک فرقہ بن کر ظاہر ہوگا۔ یہ حضرت کے جملے ہیں جو دارالعلوم دیوبند کے معین مدرس نے نقل فرمائے کہ آج سے 10 سال بعد یہ غیر مقلدیت بریلویت سے بڑا خطرناک فرقہ بن کر ظاہر ہوگا۔ میرے خیال سے اس قول کو کہے 5 یا 6 سال گزر چکے، اللہ امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے۔ حضرت الاستاد کی رائے یہی تھی جو بارہا حضرت مجلس اور درس میں فرماتے تھے۔ تبلیغ جماعت فی نفسی ہی بہت ہی بہترین کام ہے تبلیغ جماعت کا، البتہ شرط یہ ہے کہ اکابر ثلاثہ مولانا الیاس صاحب، مولانا یوسف صاحب، مولانا انعام الحسن صاحب رحمہم اللہ کے بنائے اور بتائے اصول کے مطابق ہوں۔ نیز اس کام کا مقصد علماء سے ربط پیدا کرنا ہو، نہ کہ نفرت۔ بنگلہ دیش کا سانحہ واقعی قابل افسوس بھی ہے اور قابل تأمل بھی۔ اللہ اس دین متین کی حفاظت فرمائے۔ یہ دارالعلوم دیوبند کے جو معین